बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको एक दफ़ा फिर अपने इस यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आपको मालूम है कि अमीर बलाज टीपू जो है वो उनको एक शादी के अंदर कत्ल कर दिया गया था और उसकी तहकीकात हो रही थी। CIA उसकी इन्वेस्टिगेशन कर रहा था। अभी एक रिसेंटली जो है एक नई पेशरफ्त हुई है, मैंने सोचा आपको वीडियो बना के शेयर कर दूँ। उनके देरीना साथी जो कि तकरीबन 14 साल से उनके दोस्त हैं और उनको बड़ा करीबी समझा जाता है, उनके एहसन शाह साहब उनका नाम है, उनको गिरफ्तार किया गया है। उनको एक गोली भी लगी थी और सोशल मीडिया के ऊपर र्यूमर ये फैल गई थी कि शायद इनको भी उसी वाक़े के अंदर गोली लगी है। लेकिन उस वाक़े के वक्त में ये इस वक्त जो है वो लाहौर में नहीं थे, पाकिस्तान में नहीं थे। वो उस वक्त मदीना मुनव्वरा में थे और बकौल एहसन शाह साहब के बलाज टीपू ने उनको वीडियो कॉल भी की है और रोज़ा रसूल पर उनको जो है वो सलाम भी भेजा है। अब बात की जाए तो जो पुलिस ने अभी तक तहकीकात की हैं उनके मुताबिक 50 लाख रुपया जो है वो रैकी का दिया गया था एहसन शाह को कि वो बताए कि बलाज जो है वो कब कहाँ और कैसे जाता है, उसके साथ कितने गनमैन होते हैं, उनके पास कौन कौन सी बंदूकें हैं, उसका रूट क्या होता है आने का जाने का। चूँकि करीबी दोस्त था और आप अगर तारीख उठा के देखें तो दोस्त ही जो है वो दगा देते हैं। अगर ये बात सच है तो ये दोस्ती के नाम पे एक धब्बा होगा और यकीनन लोगों का दोस्ती पर से एतबार उठ जाएगा और जो एक र्यूमर्स और जो लोगों ने बातें फैलाई हुई हैं दोस्तों के मुतल्लिक, वो एक बार फिर सच साबित होंगी। लेकिन अगर ये सच नहीं है, और मेरा अगर आप ज़ाती राय पूछें तो मुझे यही लगता है कि इसमें कोई सदाकत नहीं है, क्योंकि पब्लिक रिलेशन के साथ एक ताल्लुक मेरा काफ़ी देर का है तो मुझे लोगों का आइडिया हो जाता है कि ये बंदा किस नोयत का हो सकता है। लेकिन ईमान बदलते वक्त टाइम नहीं लगता अगर आप एक अच्छी अमाउंट उसको दे रहे हैं। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि 50 लाख की खातिर जो है वो इतना बड़ा धोखा दे सकता है। अगर उसने ये काम किया है तो उसको शर्म आनी चाहिए। अगर उसने कीमत लगानी भी थी तो दोस्ती की तो कीमत पहली बात है होती नहीं, अगर होनी भी चाहिए, अगर लगानी भी चाहिए थी इसको तो ये कम से कम 50 करोड़ पे लेता। अच्छा खैर, हम कहानी शुरू करते हैं शुरू से। 1994 में आपको पता है कि बिल्ला ट्रक्का वाला को कत्ल कर दिया गया। उसके बाद उनके बेटे टीपू ट्रक्का वाला, उसको उन पर 2 जो है वो हमले हुए जिनमें वो बच गए और बहुत ज़ख्मी हुए। एक हमले में ईवान अदल वाले में बहुत सारे लोग ज़ख्मी हुए, फिर शालमी चौक में हमला हुआ उन पर, उसमें काफ़ी सारे लोग ज़ख्मी हुए, शहीद भी हुए, कत्ल भी हुए, वो फिर बच गए। और 2010 में बिलाखिर उन पर एक ऐसा हमला हुआ लाहौर एयरपोर्ट पर कि जिसमें वो जानवर ना हो सके और ज़िंदगी की बाजी हार गए। उस वक़्त के बाद से लेकर अमीर बलाज और उसके 2 भाई हैं, अमीर मनसब और अमीर मौसब, ये दोनों दुबई और में मुकीम थे, वहाँ पे स्टडी के हवाले से भी मुकीम थे और वहाँ पे इन्होंने रहाइश रखी हुई थी। लेकिन 2016 में अमीर बलाज जो है वो पाकिस्तान वापस आते हैं और अपने कारोबार, चूँकि वो बड़े थे घर में वालिद के बाद, तो उन्होंने अपने वालिद को, जो जैसे पंजाबी में कहते हैं कि पगड़ी उनके सर पे आ गई, तो उन्होंने अपने कारोबार को भी संभाला और घर के बड़े होने की हैसियत से उन्होंने सरपरस्ती को भी कबूल किया। अब लोगों ने को कहना शुरू कर दिया कि देखें, आपके बाप को कत्ल कर दिया गया है, आपके पास इतने वसाइल भी हैं, इतना डेरा आपका डंडा भी है और आप जो है वो अपने बाप का बदला नहीं ले सकते, तो आपको जो है ना वो जैसे लोग करते हैं, आपको पता है कि लोग जो है वो इस आग में वो भी कई दफ़ा कह चुका है कि मुझे इस आग में जो है वो लोगों ने ही झोंका है, हालांकि मैं इस चीज़ से बहुत दूर जाना चाहता था, वो ज़िंदगी जीना चाहता था। खैर, उसको भी एक शादी की इवेंट में कत्ल कर दिया गया। उनके 2 बेटे हैं, अमीर हादी, अमीर हमदान, और 2 भाई हैं उनके। यहाँ पर एक तहकीकात जो सामने आ रही हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि शकील भट्ट साहब जो CIA के ऑफिसर हैं उनका भी हाथ मुलव्वस हो सकता है, क्योंकि वो जो टीपू ट्रक्का वाला को कत्ल किया गया तो उस वक़्त वो वहीं पे मौजूद थे और जब अमीर बलाज को कत्ल किया गया शादी के अंदर तो तब भी वो वहीं पर मौजूद थे। अमीर बलाज के साथ जो शकील भट्ट साहब का ताल्लुक जोड़ा जा रहा है, उसके मुतल्लिक एहसन शाह साहब का कहना है कि ये हमारे बहुत अच्छे और बहुत देरीना जो है वो हमारे दोस्त हैं, साथी हैं। क्योंकि वो उनके अब्बू के साथ ताल्लुक था, टीपू ट्रक्का वाला के साथ उनका ताल्लुक अच्छा था, इसलिए उन्होंने उनके बेटे के साथ अमीर बलाज के साथ भी ताल्लुक अच्छा रखा। फैमिली की तरफ से कहना है कि अब जो खबर सामने आई है, अमीर बलाज की वालदा का कहना है, अपने बेटे को उन्होंने अमीर मौसब को कहा है कि हम सब कुछ छोड़ छाड़ के दुबई चले जाते हैं, वहाँ पे शिफ्ट हो जाते हैं। क्योंकि अगर देखा जाए कंपैरेटिवली इनके जो दुश्मन हैं उनका इतना बड़ा जानी नुकसान और इस तरह की चीज़ें उनके सामने नहीं आई। अब उसकी क्या वजह है, उनके पीछे सियासी बैकग्राउंड है या उनको प्रोटेक्शन किस तरह मिलती है, इस चीज़ का तो ज़ाहिर है उनके दुश्मन ही बता सकते हैं।
لیکن اگر ان کا نقصان کے حوالے سے دیکھا جائے تو ان کا زیادہ نقصان ہوا ہے. کہا جاتا ہے کہ ان کے پردادا، ان کے دادا، پھر ان کے والد، پھر اب یہ خود، اور اب جو ہے اگر آپ اس کو کمپیریزن کریں، جب لوگوں نے کہا کہ جی یہ انہوں نے دو بندوں نے بٹ برادران یا بٹ فیملی کے بارے میں جو کہا جاتا ہے گوگی بٹ اور تیفی بٹ، انہوں نے قتل کیا ہے، تو گوگی بٹ صاحب جو ہے وہ باہر بھی چلے گئے. جس وقت قتل ہوا تھا، میرا جو خیال ہے وہ پولیس کو چاہیے تھا کہ ان کا نام ECL میں ڈلواتی وزارت داخلہ کو کہہ کے، تاکہ کیونکہ پتہ ہے سب کو کہ ان کی دشمنی ان کے ساتھ چل رہی ہے اور ہو نہ ہو کہیں نہ کہیں یہ ملوث ہو سکتے ہیں. ECL میں نام ڈلتا، تحقیقات ہوتی تو پتہ چلتا. خیر گوگی بٹ صاحب کے بہنوئی کو گرفتار بھی کیا گیا ہے. اب CIA متحرک ہو چکی ہے. 94 میں بھی کوئی حل نہیں نکلا تھا، 2010 میں جب قتل ہوا تب بھی کوئی حل نہیں نکلا. اب حل نکلنا ضروری اس لیے کیونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر بندہ جو ہے وہ سوال کر رہا ہے. اب CIA متحرک ہے، مختلف لوگوں کی گرفتاریاں سامنے آ رہی ہیں. کچھ ٹائم گزرے گا تو انویسٹیگیشن میں بتایا جا سکے گا کہ احسن شاہ کا کتنا ہاتھ جو ہے وہ اس میں ہے، اس کی ریکی کرنے میں، اس کو قتل کروانے میں. اور فی الحال جو اپڈیٹ ہے وہ یہی ہے کہ احسن شاہ صاحب کو گرفتار کیا گیا ہے. 50 لاکھ کی ریکوری کے لیے ان پر تشدد کیا جا رہا ہے، اور یہ بھی پوچھا جا رہا ہے کہ آپ کو کس نے اور کب آرڈر دیا اور کیا آپ نے کس کے لیے کام کر رہے ہیں. گوگی بٹ صاحب کی پاکستان چھوڑنے کی وجہ یہ بھی سامنے آئی ہے کہ اگر وہ پولیس کے ہاتھ آ جاتے ہیں تو ان کے لیے بچنا بہت مشکل ہو جائے گا، کیونکہ پولیس جب تشدد کرتی ہے یا کارروائی یا انویسٹیگیشن کرتی ہے تو اس میں بہت بڑا کچھ بتا دیتے ہیں، تو ان کے جبر کو سہنا کوئی آسان کام نہیں ہوتا، کیونکہ ان کا تشدد کا یا ان کی کارروائی یا انویسٹیگیشن کا طریقہ ہی اسی طرح کا ہے. تو اس سے بچنے کے لیے، اور کہا جاتا ہے کہ گوگی بٹ اور تیفی بٹ کو نون لیگ کی سپورٹ حاصل ہے. اور جب بلاج کا قتل ہوا تب بھی ہم نے دیکھا کہ نون لیگ کی سینئر لیڈرشپ جو ہے وہ ہاسپٹل بھی گئی، اور ان کے ساتھ انہوں نے بڑا جو ہے بلال یاسین صاحب جو ابھی بھی پنجاب کابینہ کے نئے وزیر منتخب ہوئے ہیں، ان کے ساتھ بھی بڑا تعلق ہے ان کا. خیر جو بھی ہوا، ایک نوجوان قتل ہو گیا جو نہیں چاہتا تھا کہ وہ اس طرح کی زندگی جیے، جو ان چیزوں سے دور جانا چاہتا تھا، جس کے جب وہ پاکستان آیا تو اس کے بہت سارے دشمن تھے. آہستہ کر کے انہوں نے سارے دشمنوں کو اپنا دوست بنا لیا، ان کے ساتھ مل جل کر رہنا شروع کر دیا. لیکن چونکہ اس کا باپ جن لوگوں نے قتل کیا تھا اس کے خلاف بھی انہوں نے بلاج نے کوئی ایکٹیویٹی نہیں کی. 2016 میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے فائرنگ کروائی تھی یا کی تھی، ملوث تھا اس میں، تو اس میں وہ گرفتار ہوئے. اس میں انویسٹیگیشن ہوتی، اگر پولیس چاہے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. پولیس اگر چاہے، دیکھیں 90s کی دہائی میں آپ کو پتہ ہے گینگسٹر تھا، لاہور انڈر ورلڈ کی جو ہے نا وہ زد میں تھا. پولیس نے کہا کہ ہم لوگوں نے اس کو ختم کرنا، جب انہوں نے تھان لی تو کوئی بندہ بھی نہیں بچا. یہ جو ایک دو گروپ بچے ہیں، ان میں اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ ان کے پیچھے نون لیگ کی اور سیاستدانوں کی بڑی سپورٹ ہے، جو ابھی تک جو ہے وہ سرگرمی کرتے ہیں، ایکٹیویٹی کرتے ہیں اس طرح کی. اور اب کچھ لوگوں کا جو اس طرح کی فیلڈ کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ گینگسٹر یا انڈر ورلڈ جو ہے وہ دوبارہ ایکٹیو ہو جائے. لیکن اس طرح ایکٹیو ہونے کا اب کوئی مقصد نظر نہیں آتا، کیونکہ ایک بہت بڑا لیڈر، ایک بہت بڑا بندہ جو ہے جس کی دشمن داری ہے، جس کا لاہور پورے کو جس کا پتہ تھا، وہ اگر قتل ہو گیا تو اب ایک ہی گروپ بچتا ہے، ان کا کوئی دشمن نہیں ہے. تو اس طرح وہ کاروائی میرا نہیں خیال کہ اس طرح کوئی ایکٹیو ہو سکتا ہے. اس کیس کے متعلق مزید انفارمیٹیو ویڈیو جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل کے آئیکن کو لازمی کلک کر لیں تاکہ انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکیں. شکریہ.